बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पैनिक है, ब्लंडर्स हैं, अफरा तफरी है। इस वक्त इस्लामाबाद की फ़ज़ाओं में अजीब व गरीब सूरत हाल है, प्राइम मिनिस्टर हाउस में अजीब सूरत हाल है, कुछ समझ नहीं आ रही क्या करें। जबकि बड़े इदारे जियो की तरफ से भी एक बहुत बड़ा ब्लंडर कर दिया गया है। ये ब्लंडर ऐसे ही नहीं हुआ कि पहले खबर चल गई, नोटिफिकेशन के साथ चल गई और बाद में पता लगा ओहो हो ये तो गलत हो गया है, बाद में माजरत भी चल गई। ये सब हो क्या रहा है? और फिर एक दफ़ा फिर फोकस सिर्फ और सिर्फ एक शख्स है, सारी हुकूमत उसी तरफ लगी हुई है और वो एक कैदी है जिसके इर्द गिर्द अब सारी खबरें घूम रही हैं। आज भी क्या हुआ, दो वुज़रा को आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए बिठाया गया। बहुत से लोग कह रहे हैं कि उनकी शक्लों से लग रहा था, उनकी बॉडी लैंग्वेज से लग रहा था, उनको जबरदस्ती बिठाया गया है। और वहां से खबर क्या निकली? खबर ये निकली कि अब मुसलसल पाबंदी होगी, मुस्तकिल पाबंदी होगी अडयाला के कैदी पर। वो किसी से नहीं मिल सकता, किसी फैमिली मेंबर से नहीं मिल सकता, वो किसी बहन से नहीं मिल सकता। अब हत्ता के सिर्फ एक बहन रह गई थी जिनसे मुलाकात ये लास्ट टाइम हुई है, डॉक्टर उस्मा खान साहिबा, अब उनसे भी नहीं मिल सकता। अब सोचिए जरा, बबांगे धोल सबके सामने बैठकर टेलीविजन पर, सरकारी टेलीविजन पर बैठकर कहा जा रहा है कि हम तमाम इंसानी हुकूक को जूते की नोक पे रखते हैं, तमाम आलमी कवानीन को जूते की नोक पे रखते हैं, नहीं होगी मुलाकात, जो करना है कर लो। और फिर खाने गिनवाए गए खान साहब के कि जी वो ये भी खाते हैं, वो ये भी खाते हैं, फलां भी आते हैं। और एक तक कह दिया गया कि हो हमें तो लग रहा है कि हमें जेल में चला जाना चाहिए। तो सोचिए जरा कि जेल जेल होती है, ये तसव्वुर देना कि पता नहीं वहां बड़े मजे हैं। तो मियां नवाज शरीफ का जरा मेन्यू निकाल लीजिए, उनकी मुलाकातों का भी, उनकी खुराक का भी, ये क्या क्या था। और जेल में रहकर, काल कोठरी में रहकर अगर कोई मंगवा रहा है खाना तो वो जेल मैनुअल्स के मुताबिक है, उसका खाना देखा जा रहा है, वो भी खबर है। वो जरा बैठकर, ये भी दुनिया की तारीख में कम हुआ होगा कि एक शख्स साबिक वज़ीर आज़म है, वो जेल में है, कैद तन्हाई में है और उसकी खुराक डिस्कस हो रही है पूरे प्लेटफॉर्म्स पर, वो ये खाता है वो खाता है। तो सिर्फ खुराक पर ही अगर जाना है तो फिर इतनी अच्छी है तो सारे वज़रा को बंद कर दें और उनको फिर टैक्स के पैसों से आप खुराक देने लग जाएं। ज़रा एक हफ्ता तो गुजार कर देखें। वो ये सूरत हाल है। अब एक तरफ तो ये बता दिया गया कि पाबंदी है, बड़ी खौफनाक किस्म की पाबंदी है, लेकिन सवाल यह है कि क्या आलमी सतह पर आवाज़ नहीं उठेगी? क्या अक़वाम मुत्तहिदा की सतह पर आवाज़ नहीं उठेगी? क्या यूरोपीय यूनियन की सतह पर आवाज़ नहीं उठेगी? किस किस को आप चुप कराएंगे? ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ क्या करेंगे? क्या कहीं ये तो नहीं कि आलमी अदालत में चला जाए मामला कि जी एक कैदी को आप कैसे इस तरह बंद रख सकते हैं कि उसकी कोई खैर खबरी ना हो, उसकी फैमिली से नहीं मिला जा सकता, दहशतगर्द भी हो, कातिल भी हो, मुल्क का दुश्मन इस लिहाज से कि किसी और मुल्क की तरफ से, यानी जिस तरह कुलभूषण यादव की मिसाल दी जाती है, उनका जासूस भी हो तो फैमिली से मुलाकात करवाई जाती है। आलमी कवानीन है, आप यहां पर तो जो मर्जी कानून बना दें, जनरल ज़िया के कानून को दोबारा लागू कर दें कि मुलाकात नहीं हो सकती, बात नहीं हो सकती, तो जितने मर्जी पहले लगा दें, लेकिन आलमी सतह पर पहले भी प्रेशर हुआ था, अब भी होगा। फिर यह कि अब तमाशा नहीं लगने दिया जाएगा, बाहर किसी को नहीं इकट्ठे होने दिया जाएगा। तो लोग इकट्ठे हुए, बहनें आईं, फिर वही पकड़ दकड़ होगी। सुहेल अफरीदी क्या कहा जा रहा है, वो आएंगे, फिर वही पकड़ दकड़ होगी। तो देख लीजिए उससे फिर क्या होगा, खबर वही होगी और मुल्क इस तरह से आगे नहीं बढ़ सकता। वरना ये 4.25 साल जब से मौजूदा निज़ाम मुसल्लत है, हम तरक्की की ऐसी मनाजिल तय कर गए होते कि जो आज तक नहीं की, क्योंकि आज तक दफ़ा 144 का इतना नफाज नहीं हुआ, आज तक इस तरह पॉलिटिकल गिरफ्तारियां इतनी ज़्यादा नहीं हुई, आज तक 26वीं 27वीं तरमीम का इस तरह इस्तेमाल नहीं हुआ, आज तक जुडिशरी का यह हाल नहीं हुआ। तो उसके बाद भी अगर हम कोई बेहतरी नहीं देख रहे तो वही इक़दाम दोहरा कर तो हम और ज़्यादा तबाही देखेंगे। तो इससे बड़ी बेवकूफ़ी, पागलपन नहीं हो सकता कि आप एक ही अमल को दोहराते चले जाएं और समझें कि नतीजा मुख्तलिफ निकलेगा। तो ये जवाज़ घड़ना कि जी क्योंकि खान सियासी बात कर देता है तो उससे इंसानी हकूक़ छीने जा सकते हैं, ये दुनिया में कोई जवाज़ नहीं मानता। आप आइन और कानून के मुताबिक चलें। अदालतें, आपने देख लिया क्या हाल बन गया है। तो अब अदालतों के अहकामात हुकूमत साफ कह रही है जी हम नहीं मानेंगे। तो इसका मतलब ये है कि ये कहना जी अदालतें हैं, जेलर है, नहीं, सब कुछ इनके कंट्रोल में है। जो पहली चीज़ मैंने कही कि अफरा तफरी है, पैनिक है, समझ नहीं आ रही क्या किया जाए। अब जियो जैसा इदारा और एजाज सैयद जैसा बड़ा इन्वेस्टिगेटिव सहाफ़ी, वो अगर ये कह दे कि नोटिफिकेशन आ गया है चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का और आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ही होंगे, ये नोटिफिकेशन हो गया है, आ गया है सामने, और फिर बाद में इदारा माजरत करे, जंग जियो ग्रुप माजरत करे कि जी गलत खबर चल गई, तो ये बहुत बड़ा ब्लंडर है। लेकिन मैं नहीं मानता कि एजाज सैयद साहब ने बिल्कुल ही यानी बगैर किसी ज़राए के और इस तरह से कर दिया होगा। तो पीछे कोई और गेम है, ये मैं आपको बता रहा हूँ। ऐसे ही एजाज सैयद साहब जैसा इतना सीनियर सहाफ़ी एमी खबर नहीं देगा। बाज़ औक़ात हो जाता है, गलतियां हो जाती हैं, ठीक है, ज़राए से हो जाती है, लेकिन इतनी सेंसिटिव खबर ये उनके ज़राए ने जानबूझकर उनको फिर इस तरफ लगाया है या कहीं से कहा गया ये चलवा दो, एक प्रेशर बिल्ड हुआ है, क्या है? क्योंकि आज़म नज़ीर तारण हो या अता तारण हो, जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने बैठते हैं तो कहते हैं जी बस वो हो गया है मामला, चंद दिन में हो जाएगा, कोई ऐसा मसला नहीं है। खबरें भी आ रही हैं कि जी समरी भी चल चुकी है,
تو اگر وزیر اعظم ہاؤس میں اب یہ ہو رہا ہے کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی چیف آف ڈیفنس فورسز کی تعیناتی کی سمری ایوان صدر بھجوا دی گئی ہے، تو پھر رکاوٹ کیا ہے؟ اتنی دیر کس بات کی ہے؟ کیوں نہیں ابھی تک ہوا؟ تو یہ سب بتا رہا ہے کہ پیچھے کافی چیزیں گڑبڑ ہیں، سمجھ نہیں آ رہی کیا کرنا ہے. اور وہ جو بات فیصل واڈا نے کی تھی کہ حلق سے نکالا جائے گا نوٹیفیکیشن، اب وہ حلق سے نکالا جا رہا ہے، کیونکہ فیصل واڈا نے کہا تھا پابندی لگ جائے گی، دیکھیے گا وہ لگ گئی ہے. فیصل واڈا نے کہا تھا کہ اب کل دیکھیے گا جو لوگ باہر بیٹھ کر باتیں کر رہے ہیں ان کی شامت آنے والی ہے. تو آج کیا خبر آئی کہ باقاعدہ وزیر داخلہ خود گئے ہیں محسن نقوی اور جا کر برطانیہ کی سفیر سے ملے ہیں، اس کی ویڈیوز آئی ہیں اور جا کر ان کو ڈاکومنٹس حوالے کیے ہیں کہ جی یہ عادل راجہ اور اس کے علاوہ شہزاد اکبر، تو یہ دونوں ہمیں مطلوب ہیں. شہزاد اکبر اور عادل راجہ یہ وہاں بیٹھ کر ویلاگز کرتے ہیں، خبریں دیتے ہیں، سورسز سے بتاتے ہیں، اداروں کی خبریں دے دیتے ہیں، اور پھر یہ بات اب کہ جی یہ تو یہاں اداروں کو مطلوب ہیں تو ہمارے حوالے کیے جائیں. اب برطانیہ کیا کرے گا؟ یہ بڑا سوال ہے کہ ان کے ہاں کیا پروسیس ہے، کیونکہ مسئلہ یہ آئے گا کہ انہوں نے کہنا ہے کہ ہم دیکھیں گے کہ کس طرح کی ان کو سزائیں ہو سکتی ہیں. یہاں پر شاید باریکی سے بھی دیکھا جائے اور وہ لوگ بچنے کے لیے یہ کہہ دیں کہ جی ہمیں تو مار دیا جائے گا، یہاں تو CCD ہے اس کے ذریعے مار دیا جائے، وہاں انسانی حقوق نہیں ہوتے، وہاں تو آپ دیکھ لیجئے خان کی ملاقاتیں نہیں ہونے دی جا رہی، تو ہمیں پتہ نہیں کیا کر دیا جائے گا، لاپتہ کر دیا جائے گا، فلاں کر دیا جائے گا، پتہ نہیں وہ لوگ کیا کریں گے اور کیا کیا وہ کر چکے ہیں، کس طرح خبریں دے چکے ہیں. یہاں پر مطلوب اور کیسز میں بھی ہیں، یا یہ کہا جائے گا کہ جی وہ جو کچھ بول رہے ہیں وہ ہماری خلاف ورزی ہے، جو مقدمات ہیں ان کی بنا پر. تو برطانیہ میں اب کیا ہوتا ہے، کیونکہ اگر برطانیہ نے حوالے نہ کیا تو یہ حکومت پاکستان کے لیے ایک اور بڑا مسئلہ، ایک اور امبیرسمنٹ ہوگی. اور وہ بھی مجھے لگتا ہے کہ خان کے کیس کو لے کر ضرور وہاں پر یہ آواز اٹھائیں گے کہ جی دیکھیں جی وہاں تو یہ ہو رہا ہے ایک سابق وزیر اعظم کے ساتھ، ہمیں آپ کس طرح ان کے حوالے کر سکتے ہیں. تو باقی یہ خبر بھی آ رہی ہے جی چیف آف ڈیفنس فورسز کا معاملہ پروسیس میں ہے اور کسی بھی وقت آ سکتا ہے، یہ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے کہا ہے. تو دیکھتے ہیں کسی بھی وقت کیا آ سکتا ہے. دوسری طرف وکلاء جس طرح سڑکوں پر ہیں، اس میں یہ خبر بھی آ رہی ہے کہ طارق محمود جہانگیری صاحب وہ استعفیٰ دے کر اور بار پالیٹکس میں سامنے آ سکتے ہیں. انہوں نے اپنے گروپ کو بھی بتا دیا، یعنی گروپس کی شکل میں وکلاء چلتے ہیں تو وہ گروپ کی طرف آئیں گے، تو پھر ہو سکتا ہے وکلاء تحریک میں وہ شامل ہو جائیں یا الیکشن بھی لڑ سکتے ہیں. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی پر تلوار لٹک رہی ہے اور فیصل واڈا صاحب اگین وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ نااہل ہو سکتے ہیں، گورنر راج لگ سکتا ہے. اس سے زیادہ اور کیا میں آپ کو بتاؤں کہ اور پینک ہوگا اور مسائل بڑھیں گے. ایک وزیر اعلیٰ کو آپ ہٹائیں گے، نااہل کریں گے تو کوئی اور اس کی جگہ پر آ جائے گا، وہ اس سے زیادہ سخت ہوگا. پھر آپ گورنر راج لگائیں گے، اس کے لیے مسائل بڑھتے چلے جائیں گے. آج سہیل آفریدی نے یہ بھی کہا کہ جی باقی صوبوں کو تو اس طرح حصہ مل رہا ہے، ہمیں نہیں مل رہا، قبائلی علاقوں کے لیے جو ہمیں پیسے دینے تھے وہ نہیں مل رہے. تو سہیل آفریدی تو اپنے کارڈز کھیلتے جا رہے ہیں. وہ پھر اڈیالہ جیل پہنچے، اس کے باوجود کہ کہا گیا جی نہیں آ سکتے، نہیں آنے دیا جائے گا، اگلی دفعہ دیکھیں گے کیا ہوگا. اور سہیل آفریدی نے بھی ایک استعفیٰ تو جج صاحب کا تیار ہے، سہیل آفریدی نے بھی یہ کہہ دیا ہے کسی صاحب کو یا تو آپ استعفیٰ دیں ورنہ میں آپ کو عہدے سے ہٹا رہا ہوں. تو ہر طرف سے ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ اب یہ لڑائی شدید ہے، ٹکراؤ شدید ہے، ہر کوئی اپنے کارڈ کھیل رہا ہے، ہر کوئی اپنا زور لگاتا چلا جا رہا ہے. لیکن اس زور آزمائی میں ایک بات طے ہے، اسٹیبلشمنٹ اپنا زور لگا رہی ہے، حکومت اپنا زور لگا رہی ہے، تحریک انصاف اپنا زور لگا رہی ہے. جہاں جہاں جس کا جتنا بس چل رہا ہے، جتنا تحریک انصاف کا بس چل رہا ہے، وہ احتجاج کی طرف آ رہے ہیں. وکلاء آج پھر سڑکوں پر نکل آئے ہیں، وہ احتجاج کر رہے ہیں. جہاں تک جس کا بس چل رہا ہے، حکومت جتنا دبا سکتی ہے اتنا دبا رہی ہے، اسٹیبلشمنٹ وہی حلق سے نوٹیفیکیشن نکالنے کی بات ہے. تو اب ہر کوئی اپنا پورا زور لگا رہا ہے. لیکن اس زور آزمائی میں سب سے زیادہ نقصان میری نظر میں حکومت کا ہونے والا ہے. یہ نوٹ کر لیجئے، نون لیگ کا ہونے والا ہے. کیونکہ تحریک انصاف کے ساتھ تو پہلے ہی بہت کچھ ہو چکا، اور اس کے ساتھ جتنا کریں گے، خان کو جتنا دبائیں گے، جتنی اس سے ملاقاتیں بند کریں گے، اتنی یہ چیزیں اور ہائی لائٹ ہوں گی. ٹھیک ہے جی. اور اسٹیبلشمنٹ تو اسٹیبلشمنٹ ہے، وہاں چیزیں اور طرح سے چل رہی ہیں. جو لانے والے ہیں، بٹھانے والے ہیں، آپ سوچئے تو وہ جن کو بٹھایا گیا ہے وہ ان کو کیسے ٹکر دے سکتے ہیں. تو یہ ایک الگ مسئلہ چل رہا ہے. اور باقی KPC میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جی سہیل آفریدی ڈٹا ہوا ہے، وہاں پر ایک الگ سین بنا ہوا ہے. تو آگے جو بھی ڈیولپمنٹس ہوں گی انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ رکھیں گے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.